अस्सलाम वालेकुम, वतन न्यूज के साथ मैं हूं नाइमा तारिक। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। NRO नजरसानी केस, अटॉर्नी जनरल का बेंच पर एतराज। भारत का यौम आज़ादी, मकबूजा कश्मीर में यौम सयाह। अमेरिका का हक्कानी नेटवर्क को दहशतगर्द करार देने पर गौर। मक्का मुकरमा में इस्लामी ताउन तंजीम का इजलास, म्यांमार और शाम बहरान ज़ेरे गौर। ईरान पर शाम में मिलिशिया तश्कील देने का अमरीकी इल्जाम। और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान। ताजिकिस्तान पाकिस्तान से ग़िज़ाई अजनास की दरामदाद के लिए तैयार। पोल्ट्री फार्मिंग की लागत में इजाफे का खदशा। शरह सूद में कमी से स्टॉक मार्केट्स में तेजी। और अब खबरों की तफसील। सुप्रीम कोर्ट में NRO नजरसानी केस की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल ने समाअती बेंच पर एतराज किया, जबकि वजीर आजम को बालातर करार दिया है। जस्टिस आसिफ खोसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच केस की समाअत कर रहा है। अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर ने अपने दलाइल का आगाज कर दिया। अटॉर्नी जनरल ने बेंच पर एतराज करते हुए कहा कि 12 जुलाई के फैसले के खिलाफ अपील 17 रुकनी बेंच को भेजा जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के कवायद के मुताबिक अपील की समाअत वही बेंच करता है जिसने फैसला सुनाया हो। इस पर जस्टिस आसिफ खोसा ने कहा कि समाअत हम भी कर सकते हैं। अटॉर्नी जनरल का अपने दलाइल में कहना था कि वजीर आजम को किसी मुकदमे में फरीक नहीं बनाया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई के फैसले में वजीर आजम को किसी समरी और राय के बगैर खत लिखने का हुक्म दिया, जो सही नहीं है। उन्होंने कहा कि किसी अदालती फैसले पर अमल दरामद कराना वजीर आजम का काम नहीं। उन्होंने कहा कि NRO अमल दरामद केस के तमाम फैसले आइन की खिलाफ वर्जी है, जिस पर जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि आपने सिर्फ 12 जुलाई का फैसला चैलेंज किया है। भारत में आज 65वां यौम आज़ादी है, जबकि दुनिया भर में कश्मीर पर जारहाना कब्जे के खिलाफ यौम सयाह के तौर पर मना रहे हैं। भारतीय जश्न आज़ादी पर दारुल हुकूमत नई दिल्ली समेत मुख्तलिफ शहरों में खुसूसी तकरीबात मुनक्किद की गई हैं। मरकजी तकरीब नई दिल्ली में हुई, जहां भारतीय वजीर आजम ने अपने मुल्क का झंडा लहराया और कौम से खिताब किया। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए थे। इधर मकबूजा कश्मीर में भारतीय यौम आज़ादी को यौम सयाह के तौर पर मनाया जा रहा है। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सरबरा मीर वाइज उमर फारूक का कहना है कि कश्मीरी बरादरी की जानिब से भारतीय यौम आज़ादी को यौम सयाह के तौर पर मनाने का मकसद आलमी बरादरी को पैगाम देना है कि कश्मीरी कौम अपनी सरजमीन पर भारतीय कब्जा मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर चुकी है। अमरीकी दफ्तर खारजा की तर्जुमान विक्टोरिया नोलैंड के मुताबिक अमरीका हक्कानी नेटवर्क को दहशतगर्द तंजीम करार देने पर गौर कर रहा है। अमरीकी दफ्तर खारजा की तर्जुमान ने वाशिंगटन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम हक्कानी नेटवर्क की सरगर्मियों से मुतालिक कांग्रेस के तहफ़्फ़ुज़ात से मुत्तफ़िक हैं। इससे कबल वाशिंगटन में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अमरीकी वज़ीर दिफ़ा लेवन पनेटा का कहना था कि पाक फ़ौज के सरबराह जनरल कियानी और एसाफ सरबराह जनरल एलन के दरमियान मुलाकात से डेडलॉक के खात्मे में मदद मिली है। लेवन पनेटा ने कहा कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और भारत मिलकर खित्ते में अमन कायम कर सकते हैं। मुसलमानों के लिए मुकद्दस तरीन शहर मक्का मुकरमा में इस्लामी ताउन तंजीम का इजलास जारी है, जहां म्यांमार में मुसलमानों की सूरत हाल और शाम का बहरान ज़ेरे गौर हैं। इस्लामी ताउन तंजीम का गैर मामूली इजलास सऊदी फरमारवां शाह अब्दुल्ला ने तलब किया है, जिसमें पाकिस्तान, लेबनान, ईरान, फलस्तीन, उर्दन और मिस्र समेत 57 ममालिक शामिल हैं। मेहमानों का इस्तकबाल खादिमुल हरमीन उल शरफीन शाह अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज ने किया और सऊदी नायब वजीर खारजा और काबीना के वज़रा ने शिरकत की। पाकिस्तान की नुमाइंदगी सदर आसिफ अली जरदारी ने की, जबकि उनके हमरा बिलावल भुट्टो जरदारी और वजीर खजाना हिना रब्बानी खर भी शरीक हुई। इजलास में शाम का सियासी बहरान और बर्मा में मुसलमानों पर होने वाले बेहिमाना तशद्दुद के लिए इक़दामात पर गौर किया गया। अमरीकी महकमा दिफा ने इल्ज़ाम आयद किया है कि ईरान शाम में इनकलाबियों के खिलाफ मिलिशिया तश्कील दे रहा है। अमरीकी महकमा दिफा के हुकाम ने ईरान पर इल्ज़ाम आयद किया है कि ईरान शाम की हुकूमत के लिए मदद का दायरा बढ़ाते हुए मुखालिफिन के खिलाफ नई फौज तश्कील दे रहा है। अमरीकी जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल मार्टिन डेम्सी ने पेंटागन को मतला किया है कि अहले तशी कुव्वतों पर मुश्तमिल
ایرانی میلشیا کی تشکیل کا مقصد گزشتہ 18 ماہ سے اپنی ہی عوام کے خلاف برسر پیکار شامی ریاستی فوج پر سے دباؤ کم کرنا ہے۔ تاہم امریکی جنرل کا کہنا تھا کہ شام پر فوجی کارروائی کے لیے ترکی اور اردن سے معاملات زیر غور ہیں اور نو فلائی زون بھی تشکیل دیا جا سکتا ہے۔ تاہم امریکہ انفرادی طور پر کوئی قدم نہیں اٹھائے گا۔ یاد رہے کہ اوباما انتظامیہ شامی صدر پر اقتدار چھوڑنے کے لیے مسلسل دباؤ ڈال رہی ہے اور اس کے لیے اقتصادی اور سفارتی پابندیاں بھی عائد کی جا رہی ہیں۔ تاہم امریکی حکام کا کہنا ہے کہ ان پابندیوں کے نتائج آنے میں وقت درکار ہے۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے آج مزید بارش کی پیشن گوئی کی ہے۔ ملتان، گجرانوالہ اور فیصل آباد ڈویژن میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا ہے۔ لاہور میں سحری کے بعد بارش سے حبس ختم ہو گیا۔ سیالکوٹ میں بھی الصبح بارش ہوئی، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران لاہور، راولپنڈی، گجرانوالہ، سرگودا، فیصل آباد، بھاولپور اور ہزارہ ڈویژن سمیت خیبر پختونخوا، میرپور خاص، گلگت اور کشمیر میں چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بادل برسنے کا امکان ہے۔ تاجکستان اپنی مقامی طلب کو پورا کرنے کے لیے پاکستان سے چاول، گندم، خوردنی تیل اور کارن درآمد کرنے پر رضامند ہے۔ تاجکستان پاکستان سے 1 لاکھ ٹن گندم، 5000 ٹن چاول، 5000 ٹن مکئی اور خوردنی تیل درآمد کرنے پر رضامند ہو گیا ہے۔ اس بات کا فیصلہ تاجک وفد نے وزیر تجارت سے ملاقات کے بعد کیا۔ تاجک وفد کی سربراہی نور محمد اخمندوف نے کی۔ دونوں فریقین نے اس بات کی یقین دہانی کرائی کہ دونوں ملکوں کے درمیان باہمی تجارت کے فروغ کے لیے مل جل کر اقدامات کریں گے۔ تاجکستان میں غیر معمولی برف باری کے نتیجے میں بنیادی غذائی اجناس کی قلت کا خدشہ ہے، جس کے لیے تاجک ہمسائے ممالک سے درآمدات بڑھانے پر غور کر رہا ہے۔ وزارت صنعت نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ تاجک وفد سے ملاقات کے بعد برآمدی کانٹریکٹ پر دستخط کیے جائیں گے۔ تاجک وفد نے چاولوں کی برآمد کو تورخم بارڈر کے راستے تجارت کرنے کی بھی تجویز دی۔ عالمی سطح پر قیمتوں میں اضافے اور ملک میں رواں موسم کم بارشوں کے باعث پولٹری مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ پاکستان پولٹریز ایسوسی ایشن کے سابق چیئرمین طاہر علی زیدی کا کہنا ہے کہ پولٹری کے کھانوں کی قیمتوں میں گزشتہ سال کے مقابلے میں 39% اضافہ ہوا ہے، تاہم عالمی سطح پر قیمتوں میں 27% اضافہ ہوا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ملک میں مون سون کی بارشوں میں کمی سے بھی پولٹری انڈوں اور مرغیوں کی قیمتوں میں اضافے کا امکان ہے۔ مون سون کی بارشوں کی کمی سے سبزیوں، کھانے کی پیداوار میں کمی ہوگی، جس کی وجہ سے پولٹری مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ سب کسانوں کو مل کر پیداواری لاگت کی قیمتوں کا تعین کرنا ہوگا تاکہ مستقبل قریب میں قلت اور قیمتوں میں اضافے پر قابو پایا جا سکے۔ ساتھ ہی انہوں نے زور دیا کہ شعبے کے فروغ کے لیے کسانوں اور ایسوسی ایشن کو مل کر کام کرنا ہوگا اور حکومت اس شعبے کی بہتری کو پہلی ترجیح دے۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے بنیادی شرح سود میں کمی کے بعد کراچی اسٹاک ایکسچینج میں ٹریڈنگ کے دوران تیزی دیکھی جا رہی ہے۔ اسٹیٹ بینک نے نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا، جس میں شرح سود میں 1.5% کمی کی گئی ہے۔ اس اعلان کے بعد سے کراچی اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری آغاز مثبت رہا اور ٹریڈنگ میں بھی اضافہ دیکھا گیا۔ سرمایہ کاری زیادہ تر سیمنٹ اور فرٹیلائزرز میں نظر آئی، تاہم اسٹاک میں اب تک تیزی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ دوسری جانب روپے کے مقابلے میں ڈالر مہنگا ہو گیا اور اس کی قدر میں 65 پیسے اضافہ ہوا ہے۔ یہ تھی اب تک کی خبریں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے وطن ٹی وی۔